अस्सलाम वालेकुम, ENN टीवी के साथ मैं हूं आपका होस्ट उसामा। अभी आप जैसा देख सकते हैं कि मैं अभी मौजूद हूं धरने का जो मेन कंटेनर उसकी बैक साइड पे हम बैठे हैं और धरने को तकरीबन यहाँ पे जो धरने के जो शुरका हैं उनको तकरीबन यहाँ बैठे हुए 6 दिन हो चुके हैं। इस हवाले से आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं ये मौलाना साहब के साहबजादे मौलाना असजद महमूद साहब। सबसे पहले तो हम इनका शुक्रिया अदा करेंगे। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। तो सबसे पहले चूँकि मौलाना साहब को तो तकरीबन हर बंदे को तारुफ है, मैं चाहूँगा कि इनको जो साहबजादे हैं वो पहले अपना तारुफ करा दें कि मतलब उनकी क्या रूटीन है। सर आपका मतलब सबसे पहले तो मैं आपसे पूछूंगा कि सर अपने हवाले से बता दें कि सर आपकी क्या रूटीन है, आप बस क्या कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो ख़ुद इस वक्त तालीमी मराहल से गुज़र रहा हूँ। दरसी निज़ामी का आखिरी साल है मेरा और जिसे दौर हदीस का साल कहते हैं। तो साथ साथ मैं अपनी जमात के ज़ेली तंजीम जमीयत तलबा इस्लाम से वाबस्ता हूँ, जिसका मैं ज़िम्मेदार भी रह चुका हूँ मुख्तलिफ़ अदवार में। इस वक्त तो ज़िम्मेदार नहीं हूँ बल्कि एक कारकुन की हैसियत से इस आज़ादी मार्च में शरीक हूँ। तो मेरी अपनी लाइफ और ज़िंदगी जो है वो इस वक्त तालीमी मराहल से गुजर रही है। सही है सर, मैं आपसे ऐसे ये जानना चाह रहा हूँ कि एक पॉलिटिकल लीडर का एक तो मतलब नॉर्मल एक तो बंदा है जिसका सियासत से ताल्लुक़ नहीं है, एक उसके बेटे में और आप चूँकि आपने जब आँख खोली होगी बचपन से ही आपने सियासत देखी है, आपने इर्द बातें माहौल देखा है, तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि कितना फ़र्क है उस चीज़ में। ज़ाहिर बात है जब आप किसी मशहूर शख्सियत के घराने से हो तो समाज में आपको बहुत से आसानियाँ और मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, लेकिन निस्बत जो होती है वो बहुत बड़ी चीज़ होती है। और मेरी निस्बत जो है वो हज़रत मौलाना मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह जो मेरे दादा जान थे उनकी तरफ है, और फिर मेरे वालिद साहब कायदे हुर्रियत हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ निस्बत है। तो ये बहुत बड़ी निस्बत है जिस पर जितना भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूँ वो कम है। सर मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहूँगा कि आपका फेवरेट पॉलिटिशियन कौन है, मतलब इनसे हट के आपकी जो जमात है, ज़ाहिर बात है आपके तो वालिद साहब हैं माशाल्लाह से, आपका बैकग्राउंड भी इतना अच्छा है, तो उससे हट के आप अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपका फेवरेट पॉलिटिशियन कौन है जो जिसको आप समझते हैं कि जो मतलब पाकिस्तान की सतह तक आपका फेवरेट पॉलिटिशियन कौन है यहाँ पे मौजूदा दौर में? तो सबसे पसंदीदा लीडर मेरे वालिद जो हैं हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब, वही मेरे सबसे आइडियल और पसंदीदा। हट के अगर मैं आपकी पार्टी से हट के बात पूछ रहा हूँ, उनसे हट के आपका फेवरेट पॉलिटिशियन कौन है अगर आप बताना चाहें? उससे हटकर तो बहुत से मुअज़्ज़ज़ सियासतदान हैं हमारे, और इस वक्त जो इस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ सिम में खड़े सियासतदान हैं उन्हें मैं ज़्यादा फेवर करता हूँ। अगर कोई एक नाम हमें बता दें तो? एक नाम की मेरे ख्याल में ज़रूरत नहीं है। मैं पूरे उस लॉबी को सपोर्ट करता हूँ और उनके नुमाइंदों को पसंद करता हूँ जो सिविल सुप्रीमेसी की आवाज़ लगाते हैं, जो इस मुल्क में डेमोक्रेसी चाहते हैं, जो यहाँ के अवाम को हुकूक दिलाने की जद्दोजहद कर रहे हैं। वो लोग मेरे पसंदीदा लोग हैं, और वो लोग जो किसी के कंधों पर बैठकर इक़्तिदार तक जाना चाहते हैं और एक सहारा लेना चाहते हैं, उन लोगों को मैं सियासी हवाले से पसंद नहीं करता। ठीक हो गया सर। अब चूँकि हम यहाँ पे बैठे हुए हैं तो कुछ में आज से सियासत के हवाले से भी क्वेश्चन बनते हैं। सर पहली चीज़ तो मुझे आप ये बताएं कि जो चीज़ आप यहाँ पे देख रहे हैं, मतलब आपके 6 दिन यहाँ पे गुजर चुके हैं, तो आपको लगता है अभी तक जो आपका मतलब आप जिस मकसद को लेके चलें वो मकसद आपको पूरा होता दिखाई नज़र आता है कि नहीं आता? मेरा अंदाज़ा और ये तज्ज़िया है कि आज़ादी मार्च अपना समाजी और सियासी मकसद हासिल कर चुका है। सर वो अब किस तरह आप कह चुके हैं, चूँकि आपका मेरे ख्याल से अभी तक तो कि मुतालबा देखें लाखों की तादाद यहाँ पर मौजूद है, मजहबी लोग हैं इसमें, नेशनलिस्ट हैं इसमें, लिबरल मौजूद हैं, सेकुलर मौजूद है, और आप देख रहे हैं कि एक मजहबी लीडर उन सब की क़यादत कर रहा है, और मजहबी कारकुन जो सियासत में हैं उनके सीने इतने खुले हुए हैं कि उसमें आपके तमाम जो लोग मुख्तलिफ नज़रियात के लोग थे वो उसमें समा रहे हैं। तो ये हमारी फराखदिली और मजहबी लोगों का जो चेहरा हमने पूरी दुनिया को दिखाया है, ये हमारी सबसे बड़ी कामयाबी है। और हम जितने मुनज़्ज़म और पुरअमन हैं, और दुनिया को जो हमने दिखाया कि मजहबी लोगों को आप सियासत से अलग नहीं कर सकते, और जिस जंग में आपने डाला और उसमें मजहबी लोगों का जो चेहरा दिखाने की कोशिश की, जमीयत उलमा इस्लाम ने उस प्रोपेगेंडे की उससे पर्दा हटाया और पूरी दुनिया को आज पैगाम दिया कि मजहबी लोग जो हैं
وہ یہاں کے لوگوں کی قیادت کر سکتے ہیں اور پاکستان کو اپنی اسلامی تشخص واپس دلا سکتے ہیں۔ 70 سال گزرنے کے باوجود آج قائد اعظم کا پاکستان یہ لوگ نہیں بنا سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سیاستدانوں کو اور اس ملک کے نظریاتی اساس پر ہمیشہ حملے ہوتے رہے ہیں۔ سر ابھی آپ کو تقریباً یہاں پہ 6 سے 7 دن ہو چکے ہیں، تو مزید آپ کا ویسے اگر آپ سے میں پوچھوں آپ کا کیا پلان ہے؟ ابھی آپ نے یہاں پہ مزید بیٹھنا ہے یا آپ نے ڈی چوک یا آگے بڑھنے کا آپ کا ہے پروگرام؟ ظاہر سی بات ہے قیادت نے کرنا ہے، میں بھی ایک کارکن کی طرح قیادت کے فیصلوں کا منتظر ہوں۔ جس طرح بھی وہ فیصلہ کرتے ہیں ہمارے کارکن اسی پر لبیک کہتے ہوئے آگے بڑھیں گے یا واپس کی طرف جائیں گے۔ سر اگر آپ سے میں موجودہ صورتحال کے حوالے سے پوچھوں، سر آپ کو لگتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب آپ کے کہنے پہ استعفیٰ دے دیں تو آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے جو ملک کی جو موجودہ مسائل ہیں اس کا حل آپ کو لگتا ہے صرف اس استعفے تک ہے یا آپ کیا چاہتے ہیں؟ مطلب اگر آپ مطالبہ ہمارے ان کا استعفیٰ جو ہے ہمارا چھوٹا مطالبہ ہے، ہمارا بڑا مطالبہ جو ہے وہ ایک نئے صاف شفاف انتخابات کا مطالبہ ہے۔ اگر وہ ہو جاتے ہیں اور اس میں فوج مداخلت نہیں کرتی تو پھر آپ کے ملک کے مسائل حل ہوں گے۔ اس طرح یہ ملک نہیں چل سکے گا کہ جس طرح یہ چلانا چاہتے ہیں۔ لیکن سر دیکھیے یہ چیز بھی تو دیکھیں نا کہ ابھی تک گورنمنٹ کے بعد جتنا عرصہ بھی گزرا ہے کوئی ایسی انتخابی اصلاحات تو ہوئے نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ دوبارہ الیکشن ہو تو اس میں مطلب فری اینڈ فیئر ہو سکتے ہیں بقول آپ کے، جیسے آپ مطلب آپ کا یہ ہے کہ فری اینڈ فیئر نہیں ہوئے، تو آپ پھر کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ فرض کریں کل عمران خان صاحب ریزائن دے دیتے ہیں تو پرسوں فرض کریں مطلب کچھ عرصے بعد انتخابات ہو جاتے ہیں، تو پرسوں انتخابات کی بات تو ہم نہیں کر رہے، ہم تو ان چیزوں میں اصلاحات کے بعد صاف اور شفاف انتخابات تب ہی ہوں گے جب آپ اس میں اصلاحات کریں گے اور پھر یہ آپ کے انتخابات جو صاف ہوں گے اور حقیقی نمائندے آپ کے پارلیمان میں آئیں گے اور وہ اپنی صلاحیتوں کی بنیاد پر فیصلے کریں گے، تب ہی اس ملک کے معاملات ٹھیک۔ سر دوسرا میرا سیکنڈ لاسٹ آپ سے کوشچن ہے کہ یہاں پہ تعداد کی بات، چونکہ جتنے منہ ہیں اتنی باتیں، ہر بندہ مطلب مختلف تعداد بتا رہا ہے، آپ کا جو کہ ظاہری بات ہے پہلے دن سے بلکہ آپ اس سے پہلے بھی ساتھ آئے مطلب جو آپ کا سارا ریلی تھی، تو اگر میں آپ سے تعداد پوچھوں کہ یہاں پہ اس ٹائم آپ کی نظر میں کتنے شرکاء بیٹھے ہوئے ہیں؟ میں تو خود آخر تک گیا ہوں کئی مرتبہ، یہ پیچھے پنڈال یا آپ کو جو ہمیں گراؤنڈ دیا تھا انتظامیہ نے وہ مکمل طور پر بھر چکا ہے، اس میں تو لوگ نہیں سما رہے ہیں، اور آگے بھی میں آخر تک گیا ہوں وہاں پر بھی لوگ ہی ہیں، لاکھوں لوگ ہیں۔ اگر کوئی ان لوگوں کی تعداد گن سکتا ہے تو ہمیں بھی ایگزیکٹ فگر بتا۔ سر ویسے اگر اسٹیمیٹ اگر ہم بتا دیں، چونکہ ایک ہوتا ہے نا ہر بندہ، کوئی کہہ رہا 10,000 بھی نہیں ہے، کوئی کہہ رہے لاکھوں میں ہے، اگر میں آپ سے ویسے اسٹیمیٹ تعداد پوچھوں کہ کتنی تعداد یہاں پہ لوگوں کی موجود ہے تو اب کتنی تعداد ہے؟ لاکھوں میں تعداد، لاکھوں میں سے کتنے لاکھ ہیں مطلب یا کم میں؟ 10 سے 15 لاکھ کے درمیان، 10 سے 15 لاکھ میں۔ اور آپ کو ویسے سر آپ کو مطلب پرسنل آپ کا اوپینین میں پوچھ رہا ہوں، آپ کو لگتا ہے کہ آپ لوگ آگے بڑھیں گے یا یہیں پہ آپ کے مطالبات یا جو آپ چاہتے ہیں تصادم جائیں گے؟ ہم ہیں عدم تشدد والے لوگ، ہمارے اکابرین نے 1919 میں ہمیں عدم تشدد کا فلسفہ دیا، آج تک ہم اسی پر گامزن ہیں، ہم کسی سے تصادم نہیں چاہتے اور نہ اس ملک میں انتشار پھیلانا چاہتے ہیں۔ سیاسی جدوجہد ہماری چلتی رہے گی، اسی کے ساتھ ساتھ ہم فیصلے بھی کرتے رہیں گے اپنے۔ اس ملک میں آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ تھے جو آئین کو نہیں مانتے تھے، جو پاکستان کی جمہوریت کو نہیں مانتے تھے، وہ تھے 10 سے 15 ہزار لوگ یا 10 سے 1500 لوگ، لیکن لاکھوں مذہبی لوگ جو اس طرف جا سکتے تھے، ان کو جمہوریت اور آئین اور ووٹ کی طرف لانے والی اگر شخصیت ہے تو وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، اور میرے خیال میں ریاست کو اس کا اعتراف کرنا چاہیے کہ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا ہم پر احسان ہے کہ انہوں نے مذہبی طبقے کو ایک آئینی اور جمہوری اور سیاسی راستہ دکھایا ہے۔ سر میرا آخری کوشچن آپ کا ہمارے لیے میسیج یوتھ کے لیے، جو پاکستان کی یوتھ ہے، مولانا صاحب کے فرزند اپنی یوتھ کو کیا کہیں گے؟ آپ آخری پیغام اگر آپ میں اپنے نوجوان دوستوں کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ سیاست کو دیکھنے کے بجائے وہ سیاست کو پڑھیں، سیاست سیکھیں، اسلام کے سیاسی اور معاشی سیاست کو نظام کو سمجھیں۔ یہ ایک آفاقی نظام ہے جو خالق نے اپنے مخلوق کے لیے بھیجا ہے، اس نظام کی طرف جب تک آپ نہیں آئیں گے یہ حالات اسی طرح رہیں گے اور ہر طرف خرابیاں پھیلتی جائیں گی۔ تو جس طرح ہم پر نماز اور روزے فرض ہیں، اسی طرح ہمارے اوپر خالق کا بھیجا ہوا جو نظام ہے اس کو نافذ کرنا بھی ہمارے اوپر لازم اور فرض ہے۔ تو میں نوجوانوں سے یہی کہتا ہوں کہ وہ دیکھنے کی بجائے چیزوں کو خود پڑھیں، اسٹڈی کریں، ان لوگوں کے پاس جائیں جو اس نظام کو سمجھتے ہیں۔ آج میڈیا کے ذریعے تو پروپیگنڈے ہوتے ہیں،
पूरी दुनिया की जो मीडिया है 90% आपके वो यहूदियों के कब्ज़े में है, उनके ज़ेर असर है। और सियासी हवाले से भी वो चाहते हैं कि हम पूरी दुनिया पर हम काबिज़ हों, लेकिन वो हुक्मरानी डायरेक्ट नहीं चाहते, वो माशी हवाले से आपके ऊपर कब्ज़ा कर रहे हैं। और हमारे नौजवान अगर नादानी या गफलत में उनके इस निज़ाम का हिस्सा बनते जा रहे हैं तो उन्हें इन हालात को ख़ुद तज्ज़िया करना चाहिए और अपने अकाबिरीन और सुलझे हुए सियासतदानों के बयानात पर नज़र डालकर उनको समझने की कोशिश करनी चाहिए, ताकि हमें कुफर और उनके निज़ाम से बचकर हम आगे की तरफ चलें और ये मुल्क एक इस्लामी फलाही रियासत बन